प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में हम आपका इस्तकबाल करते हैं। आज हम लोग जमात दहम की तारीख की किताब से भारतीय फ़नून लतीफ़ा की तारीख, ये आपका चौथा सबक है। इसको हम पढ़ने वाले हैं। इसमें हम सीखेंगे कि भाई फ़न क्या है, फ़नून लतीफ़ा किसे कहते हैं, और भारत में कौन कौन से फ़न किस किस दौर में, भारत के जो तारीख़ी अदवार हैं, क़दीम दौर में, अहद वस्ता में और जदीद दौर में भारत में फ़नून लतीफ़ा की किस तरीके से तरक्की हुई, उसकी क्या तारीख़ है। तो इसके हम छोटे छोटे हिस्सों को इसको समझने की कोशिश करेंगे। तो ये आज का इस सिलसिले का ये पहला वीडियो है। आप जब भी वे वीडियो देख रहे हैं तो अपने साथ पेन, पेंसिल, बयाज लेकर बैठें, अपने नोट्स तैयार करें और लिखें नुकात को। खुद से भी माइंड मैप्स बनाएं, अहम नुकात को तहरीर करें, फ्लो चार्ट्स बनाएं, अहम तारीख़ अगर कोई आती है, कोई नाम अहम आते हैं, उनको दर्ज करें। इस तरीके से आप वीडियो से जुड़ पाएंगे, आप बोर नहीं होंगे। तो आइए हम समझते हैं कि भारतीय फ़नून लतीफ़ा की तारीख़ क्या है। ठीक है, तो इस सबक जैसे हमने बताया कि भाई फ़नून लतीफ़ा में हम लोग क्या क्या पढ़ने वाले हैं, फ़नून लतीफ़ा से क्या मुराद है, इसको हम सीखेंगे। भारत में बसरी फ़नून की रिवायात क्या हैं, भारत में फ़नून लतीफ़ा की रिवायात क्या हैं, फ़नून लतीफ़ा और इतलाक़ी फ़नून कौन से हैं, और फ़नून लतीफ़ा में रोज़गार के क्या मौक़े हैं। इस पूरे सिलसिले में हम लोग ये पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो पहला सवाल, सबसे पहली बात ये आती है कि आप गौर कीजिए और समझने, अंदाज़ा लगाइए कि भाई फ़नून लतीफ़ा से क्या मुराद है। यहाँ पर वीडियो को आप रोक लीजिए और कोशिश कीजिए इस सवाल का जवाब देने की। आप कमेंट में इसका जवाब दे सकते हैं। वीडियो यहाँ पर रुकाकर आप कमेंट बॉक्स में इसका जवाब लिखें, अंदाज़ा लगाएं। आपका जवाब दुरुस्त होना ही ज़रूरी नहीं है। इन अल्फाज को समझे। एक मुरक्कब लफ्ज़ है, देखिए मुरक्कब लफ्ज़ है फ़नून लतीफ़ा, दो अल्फाज है इसके अंदर। तो फ़नून यानी क्या, लतीफ़ा यानी क्या, इस पर गौर करिए। आपका जवाब दुरुस्त हो ये ज़रूरी नहीं है, गलत भी है, कोशिश करना है, आपका अंदाज़ा लगाना है। कोशिश कीजिए यहाँ पर वीडियो लगाकर। ठीक है, तो फ़नून लतीफ़ा समझने से पहले हम ज़रूर समझेंगे कि फ़न किसे कहते हैं। फ़न यानी क्या। आपने अक्सर सुना होगा कि इंसान को अपने फ़न में माहिर होना चाहिए। आपके टीचर अक्सर बोले होंगे कि भाई आप जो भी आप काम कर रहे हैं, जो भी आपके पास फ़न है, वो आप उसमें महारत हासिल करो। तो ये फ़न क्या चीज़ है। आप एक मरतबा इस तस्वीर को देखिए, क्या समझ पा रहे हैं आप इस तस्वीर से, गौर तो कीजिए कि क्या है। ये एक पेंटिंग है ना, पुराने ज़माने की एक पेंटिंग है। किसी ने, एक मुसव्विर ने एक पेंटिंग तैयार की है। तो क्या हम इसे फ़न कह सकते हैं, हाँ या ना? सोच कर बताइए, इसको हम फ़न कह सकते हैं क्या? तो फ़न यानी क्या? तो फ़न का जो ताल्लुक़ है इंसान के इज़हार ख़याल की फ़ितरी जिबल्लत से है। इज़हार ख़याल करना यानी क्या? इंसान अपने दिल की बात किसी को बयान करना चाहता है। फ़ितरी जिबल्लत है, यानी अगर आपके पास, आपको कोई बात अपने पास आई, आप कुछ शेयर करना चाहते हैं, आप अपने क्या शेयर करना चाहते हैं। तो हर इंसान की ख्वाहिश होती है कि वो अपने दिली जज्बात या अपने तजुर्बात या कोई आप तजुर्बात से जो इल्म आपको हासिल हुआ वो उससे दूसरों को बताएं। दिली जज्बात यानी क्या? समझो आपने कामयाबी हासिल की या आपने नाकामी हासिल की या कोई चीज़ आपने करी है, तो आप, हमारा दिल बोलता है कि हमें लोगों को बताएं। समझो आपने किसी खेल के मुकाबले में तमगा जीता, मेडल जीता, तो आप चाहते हैं कि भाई किसी को बताएं। आजकल व्हाट्सएप है, फेसबुक, इंस्टाग्राम का दौर है। लोग क्या करते हैं, स्टेटस रखते हैं। स्टेटस रखते हैं मतलब क्या करते हैं कि वो आप बताना चाहते हैं, अपनी बात का इजहार करना चाहते हैं। ये नया तरीका है, जदीद ज़माना है। टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके लोग क्या करें, अपने अपने जज्बात को बयान कर रहे हैं। या फिर कहीं आप सफ़र करते हैं या कोई चीज़ आप सीखते हैं, तो आप अपने क्या करते हैं, तजुर्बात बयान करते हैं कि भाई हमने ये सीखा है, ये ऐसा किया है, ऐसे किया है। तो ये इंसान की फितरी जिबल्लत है, यानी इसमें कोई बुरी बात नहीं। अगर आप कोई चीज़ बताना चाहते हैं, कोई चीज़ शेयर करना चाहते हैं, तो ये इंसान की फितरी जिबल्लत है। यानी पैदाइशी तौर पर अल्लाह ताला ने इंसान के अंदर ये बात रखी है कि इंसान अपनी बात दूसरों को बताना चाहता है, या अपना जो भी इल्म है, जो भी मालूमात उसने हासिल की, वो दूसरों तक क्या करना चाहता है, वो शेयर करना चाहता है। जब ये मालूमात शेयर करता है, जब अपने दिल की बात बयान करता है, तो उसके अलग अलग तरीके हैं, अलग अलग तरीके हैं। कोई अपनी बात ज़बानी तौर पर बयान करता है,
کوئی اپنی بات تحریری طور پہ لکھ کے بیان کرتا ہے، کوئی پینٹنگ بنا کے اپنی بات کو، اپنے خیالات کا اظہار کرتا ہے۔ تو جب اس فطری جبلت کی تحریک سے، ہے نا، جو اظہار خیال کی جو آپ کی تحریک ہے، اس کی وجہ سے اگر کوئی حسین چیز وجود میں آتی ہے، کوئی خوبصورت چیز، کوئی آؤٹ پٹ ہوتا ہے، کوئی پروڈکٹ تیار ہوتا ہے، تو اسی کو ہم کیا کہتے ہیں؟ فن کہتے ہیں۔ اس کو ہم سمجھتے ہیں۔ سمجھ لیجئے کہ بھئی آپ کو اپنے دل کی بات بتانی ہے، تو آپ نے کیا کیا؟ اسی کو ایک اچھے سے شعر کے اندر، شعر میں بیان کیا، ہے نا، 2 مصرے آپ نے لکھ دیے اور اسی کو بیان کر دیا آپ نے۔ تو مطلب کیا ہو گیا؟ آپ نے اپنے دل کی جو بات ہے الگ طریقے سے بیان کی، ہے نا، اس کا آؤٹ پٹ کیا ہو گیا؟ شعر آؤٹ پٹ ہو گیا۔ جیسے اب یہاں پر مصور نے کیا کیا ہے؟ اپنے دل کی بات پینٹنگ کے ذریعے بیان کی ہے، ایک خوبصورت تصویر اس نے بیان کی، بتا دی۔ تو ایسی جو اظہار خیال کی جو فطری جبلت ہے، اس کی تحریک سے جو کوئی حسین چیز وجود میں آتی ہے، اسی کو ہم کیا کہتے ہیں؟ فن کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، آئیے سمجھتے ہیں۔ تب یہ فن کی تخلیق کب ہوتی ہے؟ کبھی انسان جو ہے فن کی تخلیق کب کرتا ہے؟ اس کی بنیادیں کیا ہوتی ہیں؟ کب فنی تخلیق کی بنیاد کیا ہوتی ہے؟ جیسے میں بتایا نا، اظہار خیال آپ کر رہے ہیں، تو کیسے یہ اظہار خیال یا حسین چیز کیسے وجود میں آتی؟ الگ پیرائے میں آپ اظہار خیال کب کر پاتے؟ تو اس میں سب سے پہلے تو فنکار کا تخیل ہوتا ہے۔ تخیل مطلب سوچ، ہے نا۔ سمجھو میں اگر ایک پیراگراف لکھ رہا ہوں، میں ایک 2 جملے میں لکھ رہا ہوں، اور میں اس کو ڈیفرنٹلی لکھتا ہوں، الگ طریقے سے لکھتا ہوں، تو اس کا مطلب کیا ہو گیا؟ کہ میرا تخیل اس کے اندر کار فرما ہے۔ ابھی آپ نے ایک تصویر دیکھی، وہ تصویر دیکھنے کے بعد دیکھیے کہ بھی فنکار نے ایک اپنی سوچ سے، اپنے ایک خیال سے ایک مزین تصویر تیار کی ہے۔ تو کسی بھی فنی تخلیق کی بنیاد فنکار کا تخیل ہوتا ہے، اس کی سوچ کار فرما ہوتی ہے اس کے پیچھے، ہے نا۔ شاعر نے ایک شعر لکھا، تو اس کا مطلب اس شعر کے پیچھے شاعر کا کیا ہوتا ہے؟ خیال ہوتا ہے کہ شاعر کچھ بات بیان کرنا چاہتا ہے نا۔ سنگ تراش ہوتا ہے، کوئی مورتی بناتا ہے وہ، ہے نا۔ اب سمجھو ایک مورتی بنایا جس کے ہاتھ میں پانی کا برتن ہے، مثال کے طور پہ، تو اس کا مطلب شاعر پانی کے تعلق سے کچھ میسج دینا چاہ رہا ہے۔ تو ایسے فنکار کا تخیل اس کے پیچھے کار فرما ہوتا ہے، جبھی تخلیق ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، فنکار اپنے جذبات بھی بیان کرتا ہے، اس کے دلی جو جذبات ہوتے ہیں، ہے نا۔ شاعر کیا سوچ رہا ہے، وہ نظموں کے ذریعے بیان کرتا ہے، غزلوں کے ذریعے بیان کرتا ہے۔ فنکار اگر کوئی مصور ہے، تو اپنی تصویروں کے ذریعے وہ اپنے جذبات کو بیان کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو کوئی بات، کوئی جذبات کا اظہار کرنا چاہتا، تو وہ تصویروں کے ذریعے کرتا، اپنے احساسات کو بیان کرتے ہیں، ہے نا۔ ساتھ ہی ساتھ فنی مہارت بھی فنی تخلیق کی بنیاد ہوتی ہے۔ فنی مہارت مطلب کیا؟ جیسے مثال کے طور پر، اگر میں شعروں کے ذریعے اپنی بات کو بیان کرنا چاہتا ہوں، اگر میرے پاس الفاظ بہت سارے ہیں، الفاظوں کا استعمال میں جانتا ہوں، اشعار کس طریقے سے لکھے جاتے ہیں یہ میں جانتا ہوں، ردیف قافیے کا استعمال میں جانتا ہوں، مطلب میرے پاس اشعار کہنے کی فنی مہارت ہے۔ اب یہ میرے پاس فنی مہارت رہنے کے بعد پھر میں اپنے شعروں کے ذریعے اپنے جذبات اور احساسات، اپنے خیالات کو کیا کروں گا؟ بیان کروں گا۔ جب میں اسے بیان کرتا ہوں، تو سمجھو میں نے ایک نظم لکھی، تو یہ فنی تخلیق ہوگی۔ تو فنی مہارت ہونا زیادہ ضروری ہے۔ سمجھ لیجئے مجھے اپنی جذبات، احساسات کا، اپنے خیالات کا اظہار ایک تصویر کے ذریعے کرنا ہے۔ جب تصویر بنانے مجھے آنی چاہیے، برش کیسے استعمال کرتے ہیں، برش کیسے پکڑے جاتے ہیں، رنگوں کا امتزاج کیسا ہوتا ہے، رنگوں کا استعمال کیسا کرتے ہیں، یہ چیزیں اگر میرے پاس ہیں، تو مطلب مصوری کی فنی مہارتیں میرے پاس ہیں۔ تو فنی مہارت بھی فنی تخلیق کی بنیاد ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، ساتھ ہی ساتھ خیال ہے، کوئی میسج دینا چاہتا ہے فنکار، تو یہ ساری چیزیں کسی شخص کے پاس ہوتی ہیں، تبھی فنی تخلیق کیا ہوتی ہے؟ کوئی فن تخلیق پاتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو اب سمجھ، مثال کے طور پر اگر میں کوئی تخلیق کرنا چاہتا ہوں، کوئی فن کی تخلیق کرنا چاہتا ہوں، تو میرے پاس اپنے خیالات ہونے چاہیے، جذبات، احساسات کا اظہار کس فن کے ذریعے، کون سی مہارتوں کے ذریعے میں کرنا چاہ رہا ہوں، ہے نا۔ سمجھ لیجیے مجھے آپ نے کوئی منظر دیکھا، اب آپ چاہتے ہیں کہ اس منظر کو آپ بیان کریں، کسی دوسرے کو بتائیں، الگ الگ طریقے سے اس منظر کو بیان کر سکتے ہیں آپ۔ اگر آپ کے پاس
تصویر بنانے کی، ڈرائنگ کی مہارت ہے، تو اس منظر کو آپ کیا کر رہے ہو، اپنے جذبات کو تصویر کے ذریعے بیان کر رہے ہیں۔ شاعر اسی منظر کو نظموں کے ذریعے بیان کرتا ہے نا۔ جو بولنے میں جن کی تقریر کی صلاحیت اچھی ہوتی ہے، وہ کیا کرتے ہیں کہ اپنے بہترین الفاظ کا، اپنے آواز کا استعمال کرتے ہوئے مناسب آواز کے اتار چڑھاؤ سے اس منظر کو بیان کرتے ہیں۔ تو اس کا مطلب کیا ہوا، فنی مہارت کے ذریعے کہ فنی مہارت بھی کسی بھی فن کی تخلیق کی بنیاد ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، اب فنون کے اقسام کون کون سے ہیں؟ عام طور پر فنون کی دو قسمیں مانی جاتی ہیں، ایک ہوتا ہے بصری فنون اور دوسرے ہوتی ہیں فنون لطیفہ۔ ان دونوں قسموں کو ہم سمجھنے والے ہیں کہ بھارت میں بصری فنون کی روایتیں کیا ہیں اور بھارت میں فنون لطیفہ کی روایتیں کیا ہیں، ان کی تاریخ کیسی ہے، اس کو ہم سمجھیں گے۔ تو سب سے پہلے ہم سمجھتے ہیں کہ بصری فن کیا ہے۔ یہ کیا نظر آ رہا ہے آپ کو، آپ کے اسکرین کے اوپر دیکھیے، جی ہاں، یہ ایک تصویر آپ کو نظر آ رہی ہے نا، تصویر آ رہی نظر، آپ اس کو دیکھ کر سمجھ پاتے ہیں، اسی کو مصوری ہے سمجھ لیجیے، اس کو ہم بصری فنون کے شعبے میں ڈالتے ہیں۔ بصر یعنی دیکھنا، بصری فنون مطلب ایسے فن جن کو دیکھا جا سکتا ہے، دیکھ کر محسوس کیا جا سکتا ہے، اسے ہم بصری فنون کہیں گے۔ تو بھارت کے اندر بصری فنون کا آغاز پتھر کے زمانے سے ہی ہو چکا تھا۔ پتھر کا زمانہ آپ کو معلوم ہے، ششم جماعت میں آپ نے پڑھا ہے کہ جب انسان پتھر کے ہتھیار استعمال کرتے تھے، پتھروں کا اپنی روزمرہ کی زندگی میں پتھر سے بنے برتن، پتھر سے بنے آلات، اوزار، شکار کرنے کے لیے جو چیزیں استعمال کی جاتی، یعنی انسان کی اتنی ترقی نہیں ہوئی تھی، لیکن اس زمانے سے ہی بھارت میں بصری فنون کا آغاز ہو چکا تھا۔ اس کی کون سی مثال ہم دیتے ہیں، تو بھارت میں کئی غار ہیں، جیسے اجنتا ایلورا کے غار ہے نا۔ تو یہ سمجھتے ہیں کہ بھارت میں فن کی کون سی روایتیں یا فن کی کون سی روایتیں، تو عام طور پر بھارت کے اندر فن کی دو روایتیں مانی جاتی ہیں، ایک ہوتا ہے عوامی فن اور دوسرا ہوتا ہے فن لطیف۔ یہ الفاظ آپ یاد رکھیے، ان الفاظ کو ہم سمجھتے ہیں۔ جیسے کہ میں نے بتایا کہ بھارت کے اندر جو عوامی فن کی جو روایت ہے پتھر کے زمانے سے چلی آ رہی، یعنی ہر دور میں انسان جو ہے، چاہے انسان کی ترقی زیادہ ہوئی تھی یا نہیں ہوئی تھی، ہر دور میں انسان کی ایک فطری جبلت تھی کہ انسان اپنے خیالات کا اظہار کرنا پسند کرتا تھا۔ تو پتھر کے زمانے سے بات چلی آ رہی، جیسے ہم نے ابھی غاروں کی مثال دیکھی تھی نا۔ تو عوامی فن کے اندر، عوامی فن سے کیا مراد ہے، اس کو اگر ہم سمجھ رہے ہیں تو عوامی فن کی جو تخلیق ہوتی تھی، یہ لوگوں کے روزمرہ کی زندگی کا جز ہوتی تھی۔ روزمرہ کی زندگی یعنی کیا، جیسے لوگوں کے کام کاج، جیسے پرانے زمانے کے اندر اگر آپ دیکھیں گے تو کھیتی باڑی لوگوں کے کام کاج زیادہ ہوا کرتے تھے، پیشے لوگوں کے ہوا کرتے تھے، لوگ جانوروں کے ساتھ رہنا پسند رہتے تھے، جنگلوں میں رہتے تھے، کھیتوں میں رہتے تھے، ہے نا۔ تقریبات ہوتی ہیں روزمرہ کی زندگی کا حصہ، شادی بیاہ، ہے نا، یہ تقریبات ہوتی ہیں۔ تو عوامی فن کے فن میں ان چیزوں کا شمار ہوتا ہے، یعنی اگر کوئی تصویر بنائی جا رہی تو وہ لوگوں کے عوامی روزمرہ کی زندگی سے اس کا تعلق ہے۔ کوئی گیت اگر تیار کیا جا رہا ہے عوامی فن کے زمرے میں، اس کا مطلب اس کے اندر لوگوں کی روزمرہ کی زندگی کا بیان ہے۔ ٹھیک ہے، اس کو ہم عوامی فن کہتے ہیں۔ اب یہ جو عوامی فن ہوتا ہے، اس میں بے ساختگی پائی جاتی ہے۔ بے ساختگی یعنی کیا کہ بھئی بہت اچھا نہیں بنایا جاتا ہے نا۔ عام طور پہ اگر آپ پرانے دور کے جیسے گھروں کے اندر دیکھو، شادی بیاہ کے موقع پر لوگ اپنے گھر کے اوپر پینٹنگ وغیرہ بناتے ہیں، لوگ لکھتے ہیں شادی مبارک، ہے نا۔ تو شادی مبارک تو بے ساختگی ہے اس کے اندر، اپنے ہاتھ سے لوگ کیا کرتے ہیں، کپڑے کی چندی اٹھا کر کلر میں ڈبا کر دیوار پہ لکھ دیتے کہ ایسے شادی مبارک۔ تو مطلب یہ کیا ہے، اس کے اندر ساختگی ہے کیا، کسی ماہر کو بلا کے آپ نے لکھے کیا، اس کو نہیں لکھے، عید مبارک لکھا جاتا، تو اس کو بے ساختگی کہتے ہیں، یعنی زیادہ کوئی پرفیکٹ نہیں لکھا جاتا۔ تو عوامی جو فن ہوتا ہے اس میں بے ساختگی پائی جاتی ہے۔ کیوں بے ساختگی پائی جاتی ہے، کیونکہ یہ ماہر لوگ نہیں تیار کر رہے، عوام لوگ اپنی ضرورت کے حساب سے اپنے خیالات کے اظہار کے لیے پینٹنگز بنا رہے ہیں، دیواروں پر لکھ رہے ہیں، ہے نا، یا کوئی گیت بنایا جا رہا، تو اس میں بے ساختگی پائی جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، عوامی فن کس کے ذریعے تخلیق پاتا،
माहिरीन के जरिए तख्लीक पाता है क्या? नहीं, बल्कि समाज के गुरुओं से, समाज से, लोगों से जरिए ये अवामी फन तख्लीक पाता है। पुराने ज़माने के अंदर अगर आप अपने दादा दादी से अगर सुने तो आपने देखे कि लोग क्या करते थे, अनाज को चक्की पर पीसा करते थे। आज तो आप बाजार से बाहर से जाकर आप क्या करते हैं, चक्की से अनाज पीस कर लाते हैं, गेहूं जवार वगैरह। पुराने ज़माने में औरतें क्या करती थी, अनाज चक्की पर पीसा करती थी। तो जब चक्की पर अनाज पीसते पीसते वो गीत गाया करती थी। तो इसका मतलब ये गीत किसने तैयार किया? उन खवातीन जो चक्की पर पीसने का काम कर रही, वो खवातीन क्या करें, उन्होंने वो गीत तैयार कर दिए। अब ये अवामी फन के जुमरे में इसका शुमार होता। तो इसमें बेसाख्तगी रहेंगी, इसके अंदर लोगों की जिंदगी के बारे में रहेगा। ठीक है। अब दूसरी रिवायत है फन की, फन लतीफ। अब ये फन लतीफ जो है तयशुदा उसूलों की बुनियाद पर रहती। हर फन के उसूल हैं। जैसे अगर आप पेंटिंग बना रहे हैं, अगर आप कोई तस्वीर बना रहे हैं, तो तस्वीर बनाने के कुछ तयशुदा उसूल हैं कि भाई तस्वीरों के अंदर तनासुब कैसा होना चाहिए, है ना, रंग कैसे इस्तेमाल किए जाने चाहिए, कौन से ब्रश कैसे इस्तेमाल किए जाने चाहिए। तस्वीर बनाने के ऐसे उसूल हैं, हर फन के अपने उसूल हैं। मौसीकी की बात ले लीजिए आप, अगर कोई गा रहा है तो अवामी फन में तो बेसाख्तगी रहती, लेकिन ये तयशुदा उसूल के मुताबिक गाना है तो वो फन लतीफ के जुमरे में इसका शामिल होता है। इसके लिए तरबियत की जरूरत है। आप समझ लो किसी को गिटार बजाना है, अवामी फन है तो आप कैसे भी गिटार बजा रहे हैं, लेकिन जब आप फन लतीफ के जुमरे में जाते हैं तो गिटार आपको मखसूस उसूलों की बुनियाद पर ही बजाना पड़ती है। कौन सा तार कब छेड़ना है ना, कितने जोर से कितनी बार कौन से तार को छेड़ना है। आप अगर पेटी देखे होंगे, आपने पेटी बजाते हैं लोग, है ना, अगर उसमें कीज रहती, उसमें बटन रहते, तो कैसे बटन दबाएं, कौन सा कब दबाएं, तो ये सीखना पड़ता। तो फन लतीफ के लिए क्या होता है, मखसूस तरबियत की जरूरत है। अवामी फन के लिए किसी किस्म की तरबियत की जरूरत है क्या? नहीं, तरबियत की जरूरत नहीं होती। ठीक है। अब आपके लिए एक सवाल है, जरा आप गौर करके बताओ। अभी तक जो भी आपने सीखा है उस पर गौर के मत करके बताओ। क्वेश्चन है, देखिए, शादी ब्याह या खुशियों के मौके पर घरों में जो गीत गाए जाते हैं और फिल्मों में जो गीत गाए जाते हैं, अभी फिल्में मौसीकी तो बहुत सुनते हैं बच्चे, दोनों में क्या फर्क है? 1 मिनट यहाँ वीडियो को रोकिए और आप अपना कमेंट लिखिए जरूर कमेंट बॉक्स के अंदर। ठीक है। तो इसका मतलब देखो, शादी ब्याह या खुशियों के मौके पर जो गीत गाए जा रहे हैं उनका शुमार किस में होता? अवामी फन में होगा, राइट। और फिल्मों में जो गाए जाने वाले गीत होते हैं ये मखसूस उसूलों की बुनियाद पर गाए जाते हैं, इसलिए फिल्मों के जो गीत होते हैं उनका शुमार फन लतीफ में होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये तस्वीर आप देख पा रहे हैं, क्या है ये तस्वीर? दरअसल ये तस्वीर कुतुब मीनार की तस्वीर है, दिल्ली में जो कुतुब मीनार है वो है। आइए हम समझते हैं तर्ज फन क्या होता है। तो हर फनकार का फन की तख्लीक का अपना तरीक़ेकार होता है। मिसाल के तौर पर आप 10वीं जमात के बच्चे हैं, है ना, आप अपनी बयाज में अब ये लिख रहे हैं। जितने बच्चे ये वीडियो देख रहे हैं सब अपनी बयाज के अंदर लिख रहे हैं। हर एक की जो हैंड राइटिंग है वो एक जैसी है क्या? नहीं है। हर एक का लिखने का तर्ज अपना अपना है। तर्ज यानी तरीक़ेकार, तर्ज यानी तरीक़ेकार। तो इसी तरीके से जो भी फनकार होते हैं उनका अपना एक तरीक़ेकार होता है। अभी देखिए, आप फिल्मों में बहुत सारे एक्टर्स काम करते हैं, हीरो काम करते हैं। अमिताभ बच्चन का नाम आपने सुना होगा। अमिताभ बच्चन का एक्टिंग करने का अपना तरीक़ेकार है, शाहरुख खान का एक्टिंग करने का अपना तरीक़ेकार है। तो फनकारों का जो भी तख्लीक है उनका अपना एक तरीक़ेकार हो जाता है। ठीक है। जब कोई तरीक़ेकार रिवायत की शक्ल इख्तियार करता है तो उसे हम क्या कहते हैं? तर्ज फन कहते हैं। इसको भी हम मिसाल से समझेंगे। समझो बहुत सारे बच्चे अभी लिख रहे हैं, है ना, इसमें सब सब बच्चे लिख रहे हैं, अभी वीडियो देख रहे हैं और आप लोग लिख रहे हैं। अब इसके अंदर साद की जो हैंड राइटिंग है, साद की हैंड राइटिंग बहुत अच्छी है मिसाल के तौर पे। ठीक है। तो अब दूसरे बच्चे भी क्या कर रहे हैं? साद की तरह लिखने की कोशिश कर रहे हैं। इसका मतलब क्या हुआ? साथ की जो हैंडराइटिंग का या लिखने का जो तरीक़ेकार है वो क्या बन गया? आप तर्ज फन बन गया। लोग क्या कर रहे हैं? उनको कॉपी कर रहे हैं, उनकी तरीके से लिख रहे हैं और वो एक रिवायत बन गई। आप सबको बोला जा रहा है साथ की तरह लिखो भाई, साथ की तरह लिखो, उनकी तरह हैंडराइटिंग इख्तियार करो। समझे आप? तो जब कोई तरीक़ेकार रिवायत की शक्ल इख्तियार कर लेता है या जो फन का कोई भी तरीका रिवायत की शक्ल इख्तियार करता है तो उसे हम क्या कहते हैं? तर्ज फन कहते हैं। तो भारत के अंदर ऐसे अलग अलग तर्ज फन क्या क्या हो गए? राइज है। हर तहजीब में मुख्तलिफ दौर में
फन तरक्की पाते रहा है, जैसे बताया मैंने, पत्थर के ज़माने में, आज के जदीद दौर में, अहद वस्ता में, क़दीम भारत की तारीख में फ़न जो है अलग अलग दौर में जैसे मिसाल के तौर पर हमारे पास एक तर्ज फ़न की रिवायत है, जैसे मुग़ल तर्ज तामीरात। जब मुग़लों की जब भारत पर हुकूमत थी, बाबर से लेके तो बहादुर शाह जफ़र तक, तो उनके दौर में जो तर्ज तामीरात हुई वो मुग़ल तर्ज तामीर कहलाता है। इसी तरीके से मराठा तर्ज तामीर भी है हमारे पास। जब भारत में मराठों की हुकूमत थी तो उनकी अपनी तामीरात हैं, उन्होंने अपने तरीके से तामीरात की, तो उस तर्ज तामीर को क्या कहा जाता? मराठा तर्ज तामीर कहा जाता। अगर आप क़दीम भारत, षष्ठ जमात में हमने पढ़ा था, क़दीम भारत का अगर आप हड़प्पा तहजीब के बारे में देखेंगे तो हड़प्पा की खुदाई में बहुत सारे बर्तन, बहुत सारी इमारतें, है ना, खिलौने मिले। तो वो कौन से फन की का इजहार कर रहे थे? हड़प्पा तहजीब के फन का, तर्ज फन का इजहार कर रहे थे। तो जिस दौर में फन तरक्की पाता है, एक तर्ज क्या हो जाता है? तैयार करते हैं, उसे हम तर्ज फन कहते हैं। ठीक है। दरअसल जो बसरी फनून है, बसरी फनून की दो रिवायत है। एक रिवायत है मुसव्विरी और दूसरी है संग तराशी, है ना। हम देख रहे थे फन की किस्में, तो फन की किस्मों में एक बसरी फन था और दूसरा फनून लतीफ़ा था। ठीक है। तभी हम बसरी फन पर हम बात कर रहे हैं इस वीडियो के अंदर। अभी तक यहाँ पर हमने फन की रिवायत क्या होती है, फन के तर्ज क्या होते हैं, इस पर हमने क्या बात की। ठीक है। अब भारत में बसरी फनून की रिवायत क्या है, तो उसमें कौन कौन से दो फन आते हैं? एक तो मुसव्विरी आती है और संग तराशी आती है। तो भारत की तारीख में मुसव्विरी और संग तराशी की क्या रिवायत रही है, वीडियो का पहला हिस्सा था, जिसके हम लोगों ने बुनियादी बातों को समझने की कोशिश की। फन क्या होता है, फन की किस्में कौन कौन सी हैं, तर्ज फन क्या है, और फन की रिवायतें क्या हैं, बसरी फ़नून की कौन कौन सी रिवायतें हैं, इसको हम समझने की कोशिश की। फ़न लतीफ़ क्या है, अवामी फ़न क्या है, इसको हम लोगों ने समझने की कोशिश की है। अब आप लोग इस वीडियो को रोक रोक कर देखें, बार बार देखें, ताकि आप उसको समझ पाएँ। ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया।